अस्सलामु अलैकुम। नुस्खा नंबर 1। सबसे पहले एक बहुत आम और सादा घरेलू तरकीब, 2 से 3 खजूरें एक गिलास दूध के साथ इस्तेमाल की जा सकती है। खजूर कार्बोहाइड्रेट्स फराहम करती है, जबकि दूध प्रोटीन और दीगर न्यूट्रिएंट्स का जरिया है। रवायती तौर पर इस कॉम्बिनेशन को जिस्मानी तवानाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नुस्खा नंबर 2। एक गिलास नीम गर्म दूध में 1 चम्मच शहद शामिल किया जा सकता है। ये एक रवायती ग़िज़ाई तरकीब है जिसे लोग तवानाई के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसे मर्दाना कमजोरी का फौरी या गारंटीड इलाज ना समझें। अगर शुगर का मसला हो तो शहद के इस्तेमाल में खास एहतियात करें। नुस्खा नंबर 3। 5 से 7 बादाम रात को भिगोकर सुबह इस्तेमाल किए जा सकते हैं। बादाम में प्रोटीन, हेल्दी फैट्स और मुख्तलिफ ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं। इसे रोज़मर्रा बैलेंस्ड डाइट का हिस्सा बनाया जा सकता है। नुस्खा नंबर 4। रोज़ाना 2 से 3 अखरोट बतौर स्नैक इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अखरोट हेल्दी फैट्स और दीगर ग़िज़ाई अज्जा फराहम करते हैं, लेकिन ज़्यादा मिकदार में खाना ज़रूरी नहीं, क्योंकि नट्स में कैलोरीज भी काफ़ी होती है। नुस्खा नंबर 5। कद्दू के बीज भी एक ग़िज़ाइयत से भरपूर स्नैक है। रोज़ाना एक छोटी मुट्ठी कद्दू के बीज इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इनमें मुख्तलिफ हेल्दी फैट्स, मिनरल्स और प्रोटीन पाए जाते हैं, जो बैलेंस्ड न्यूट्रिशन का हिस्सा बन सकते हैं। नुस्खा नंबर 6। कुछ किशमिश और चंद बादाम रात को पानी में भिगो दें। सुबह इन्हें निकाल कर इस्तेमाल किया जा सकता है। ये एक मशहूर घरेलू तरकीब है और इसमें खुश्क मेवा जात से मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स हासिल होते हैं। नुस्खा नंबर 7। मर्दाना सेहत के लिए सिर्फ महंगे ड्राई फ्रूट्स ही ज़रूरी नहीं, भुने हुए चने भी एक सस्ता और ग़िज़ाइयत वाला स्नैक है। शाम के वक्त चिप्स और गैर ज़रूरी स्नैक्स के बजाय मुनासिब मिकदार में भुने हुए चने इस्तेमाल किए जा सकते हैं। नुस्खा नंबर 8। नाश्ते में अंडा शामिल करना एक आसान तरीका है। अंडा प्रोटीन का अच्छा जरिया है और प्रोटीन जिस्म की अमूमी सेहत और मसल्स के लिए ज़रूरी है। इसे सब्जी, रोटी या दूसरे मुतवाज़न खाने के साथ इस्तेमाल करें। नुस्खा नंबर 9। एक केला और 1 गिलास दूध एक आसान न्यूट्रिशियस स्नैक बन सकता है। केले से कार्बोहाइड्रेट्स, जबकि दूध से प्रोटीन और दीगर न्यूट्रिएंट्स हासिल होते हैं। खास तौर पर जिस्मानी सरगर्मी करने वाले अफराद इसे अपनी बैलेंस्ड डाइट में शामिल कर सकते हैं। नुस्खा नंबर 10। अंजीर को रवायती तौर पर एक ग़िज़ाइयत वाली खुश्क ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। 1 से 2 खुश्क अंजीर मुनासिब मिकदार में खाए जा सकते हैं, मसलन नाश्ते के साथ, लेकिन अगर शुगर या कोई मखसूस मेडिकल कंडीशन हो तो मिकदार के बारे में डॉक्टर से मशवरा करें। नुस्खा नंबर 11। तिल मुख्तलिफ ग़िज़ाई अज्जा और हेल्दी फैट्स फराहम करते हैं। मुनासिब मिकदार में तिल को खुराक का हिस्सा बनाया जा सकता है और जायके के लिए थोड़ी मिकदार में शहद शामिल किया जा सकता है। इसे भी किसी फौरी मर्दाना ताकत के नुस्खे के बजाय ग़िज़ाई तरकीब समझें। नुस्खा नंबर 12। एक प्याली सादा दही में 1 केला शामिल करके इस्तेमाल किया जा सकता है। ये एक आसान स्नैक है जिसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स समेत मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स हासिल होते हैं। बहुत ज़्यादा चीनी शामिल करने से गुरेज करें। नुस्खा नंबर 13।
اگر آپ مچھلی کھاتے ہیں تو اسے اپنی ہفتہ وار غذائیت کا حصہ بنائیں۔ مچھلی پروٹین کا اچھا ذریعہ ہے اور بعض اقسام میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز بھی پائے جاتے ہیں، یعنی مردانہ صحت کے لیے صرف ایک نسخہ نہیں بلکہ پوری بیلنسڈ ڈائٹ اہم ہے۔ نسخہ نمبر 14، لہسن کو سالن، دال یا سبزی میں معمول کے مطابق شامل کیا جا سکتا ہے۔ لہسن کے بارے میں حکمت اور روایتی طب میں بہت سی باتیں مشہور ہیں، لیکن اسے مردانہ کمزوری کا گارنٹیڈ علاج سمجھنے کے بجائے روزمرہ غذا کا حصہ سمجھیں۔ نسخہ نمبر 15، اب آتے ہیں ایک ایسے نسخے کی طرف جس کا ذکر گھریلو حکمت میں اکثر سننے کو ملتا ہے۔ ادرک مردانہ کمزوری، جسمانی سستی اور تھکن کے لیے روایتی طور پر ادرک کو مختلف گھریلو ترکیبوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک کپ گرم دودھ یا چائے میں تھوڑی سی تازہ ادرک شامل کر کے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بعض لوگ اسے رات کے وقت استعمال کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ ایک روایتی غذائی ترکیب ہے، فوری مردانہ طاقت یا کسی بیماری کا ثابت شدہ علاج نہیں۔ اگر ادرک استعمال کرنے سے معدے میں جلن یا کوئی تکلیف ہو تو اسے استعمال نہ کریں۔ نسخہ نمبر 16، زیتون کا تیل مناسب مقدار میں کھانے یا سیلڈ میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ان سیچوریٹڈ فیٹس کا ذریعہ ہے اور بیلنسڈ ایٹنگ پیٹرن کا حصہ بن سکتا ہے، لیکن اسے جسم پر لگا کر مردانہ کمزوری دور کرنے جیسے غیر ثابت شدہ دعووں سے بچیں۔ نسخہ نمبر 17، پالک اور دوسری سبز پتوں والی سبزیوں کو روزمرہ غذا کا حصہ بنائیں۔ جسم کو صرف کیلوریز نہیں بلکہ وائٹامنز، منرلز اور فائبرز بھی چاہیے، اس لیے اگر آپ صحت چاہتے ہیں تو اپنی پلیٹ میں سبزیوں کی جگہ ضرور رکھیں۔ نسخہ نمبر 18، اب ایک ایسا نسخہ جو بالکل مفت ہے۔ روزانہ اپنی استطاعت کے مطابق چہل قدمی کریں۔ جسمانی سرگرمی کارڈیو ویسکولر، اوورآل فٹنس، ہیلتھ اور ویل بینگ کے لیے اہم ہے۔ صرف کھانے پینے کے نسخوں پر انحصار نہ کریں، جسم کو حرکت بھی دیں۔ نسخہ نمبر 19، دوستوں مردانہ صحت میں صرف جسم ہی نہیں بلکہ دماغ اور ذہنی کیفیت بھی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ مسلسل سٹریس اور اینزائٹی اوورآل ویل بینگ اور سیکشول ہیلتھ کو متاثر کر سکتے ہیں۔ روزانہ کچھ وقت آرام، واک، فیملی کے ساتھ گفتگو اور موبائل سے دور رہنے کے لیے نکالیں۔ نسخہ نمبر 20، اور اب آتا ہے آج کی ویڈیو کا شاید سب سے اہم نسخہ، مناسب نیند۔ اگر آپ رات دیر تک موبائل چلاتے ہیں، نیند پوری نہیں کرتے اور صبح تھکے ہوئے اٹھتے ہیں تو صرف بادام دودھ یا شہد سے میراکل کی امید نہ رکھیں۔ اپنے سونے اور جاگنے کا معمول بہتر کریں اور مناسب نیند لیں۔ یاد رکھیں اچھی غذا، مناسب نیند، جسمانی سرگرمی، ذہنی سکون صحت مند لائف سٹائل کے برابر ہے۔ تو دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔